हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट। और जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए रोज़मर्रा रूटीन के हवाले से नई नई खबरें और मालूमाती खबरें जो है मैं लाता रहता हूं। आज इसी तरह से सिलसिला जारी करते हुए कुछ खबरें आपकी नज़र करूंगा। आपने इससे पहले कि खबरें आपको आपके साथ शेयर करूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट्स करें ताकि और अपनी राय का इजहार भी करिएगा ताकि मैं आपके लिए और ज़्यादा बेहतर तरीके से इस तरह की वीडियोस और इस तरह की खबरें जो हैं वो मैं ला सकूं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी, थैंक यू। इसके साथ ही खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। पहली खबर जो है वो है पाकिस्तान में इलेक्शन और दीगर आईनी सरगर्मियों में रुकावट पर मबनी कोई शर्त नहीं। IMF इस्लामाबाद इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड IMF ने कहा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन और आईनी सरगर्मियों में रुकावट पर मबनी कोई शर्त नहीं। पाकिस्तान के लिए IMF की नुमाइंदा अस्सिर पेरीज ने कहा है कि पाकिस्तान में सूबाई और आम इंतखाबात के इनेकाद से मुतल्लिक वाक़ ताइन और दीगर फैसलों का इख्तियार मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के इदारों के पास है। मुकामी अखबार के मुताबिक IMF के नुमाइंदे का मजीद कहना था कि पाकिस्तान के लिए प्रोग्राम में ऐसी कोई शर्त नहीं जो आईनी सरगर्मियों में रुकावट बने। IMF प्रोग्राम अमूमी अहदाफ तय करता है। प्रोग्राम में इतनी माली गुंजाइश होती है कि इजाफी पैसे इकट्ठे करने से या पहले से तयशुदा अखराजात में तब्दीली करके आईनी सरगर्मियों को मुकम्मल किया जा सकता है। ये जी पहली खबर थी। इसके साथ ही दूसरी खबर इंशाल्लाह शुरू करते हैं। दूसरी खबर है जी जुडिशल कम्प्लेक्स हंगामा आरई केस। आदम स्वाति ने जमानत काबिल आज गिरफ्तारी मंजूर। इस्लामाबाद जुडिशल कम्प्लेक्स हंगामा आरई केस में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने PTI रहनुमा आदम स्वाति की जमानत कबल आज गिरफ्तारी मंजूर कर ली। PTI रहनुमा आदम स्वाति की जानिब से जमानत काबिल आज गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर की गई, जिस पर आदम स्वाति अपने वकील बाबर अवान के हमरा अदालत पेश हुए। बाबर अवान ने कहा कि आदम स्वाति को FIR में सियासी बुनियाद पर नामजद किया गया और मुकदमा सोचे समझे मंसूबे के तहत दर्ज किया गया। दहशतगर्द की दफात लगाने का कोई जवाब नहीं बनता। इसके साथ ही इन्होंने इस्तदा की कि आदम स्वाति जाए वकूफ़ा पर मौजूद भी नहीं थे, इसलिए ज़मानत मंजूर की जाए। अदालत ने आदम स्वाति की 50,000 रुपये के ज़मानती मुचलकों के अर्ज एवज 5 अप्रैल तक ज़मानत मंजूर करते हुए केस की समाअत मुलतवी कर दी। इसके साथ ही वाज़िया रही कि 18 मार्च को इमरान खान की पेशी के मौके पर जुडिशल कम्प्लेक्स में तोड़ फोड़ से मुतल्लक थाना गोलटा में मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें PTI रहनुमा आदम स्वाति को भी नामजद किया गया। दूसरी जानिब PTI रहनुमा अमजद खान नियाजी समेत 63 गिरफ्तार कारकुनान की जमानत भी मंजूर कर ली गई। ATC जज राजा जवाद अब्बास ने जमानतें मंजूर की। अदालत ने गिरफ्तार कारकुनान को 50,000 मुचलकों के एवज रिहा करने का हुक्म दिया। इसके साथ ही अगली खबर शामिल करते चले। PTI रहनुमा साबिक गवर्नर अरकान असम्बली एंटी करप्शन के निशाने पर। लाहौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक गवर्नर पंजाब और साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली एंटी करप्शन के निशाने पर। साबिक गवर्नर उमर चीमा, साबिक रुकन कौमी असम्बली गुलाम बीबी भरवाना, फरग हबीब, अहमद डोगर और साबिक सूबाई वजीर मुराद रास और PTI रहनुमा वारिस अजीज़ अली अख्तर को एंटी करप्शन में तलब किया गया। तर्जमान एंटी करप्शन के मुताबिक साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा पर जालसाजी का केस है, जिस पर एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट पंजाब ने इन्हें तलब किया है। ज़राए के मुताबिक PTI रहनुमा उमर सरफराज चीमा ने अपनी बहन फातिमा सरफराज चीमा को जाली फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के जरिए गैर कानूनी तौर पर विरासत में हिस्सा दिलवाया। फातिमा सरफराज चीमा की डॉक्टर ज़हीर सफदर से 2013 में तलाक मुअस्सर हो गई थी।
2013 میں طلاق مؤثر ہونے کے کاغذات یونین کونسلر والٹن میں جمع کروا دیے گئے تھے۔ اس کے ساتھ ہی آگے بڑھتے چلیں۔ ذرائع کے مطابق ڈاکٹر ظہیر صفدر نے گزشتہ سال انتقال کے بعد ان کی طلاق یافتہ بیوی فاطمہ سرفراز چیمہ کو جعل سازی سے وراثت میں حصہ دلوایا ہے۔ جعل سازی سے حصہ دلوایا ہے۔ عمر سرفراز چیمہ نے گورنر کا حلف لینے کے 7 دن بعد اپنے سابق بہنوئی کی وراثت کا انتقال درج کروایا۔ عمر سرفراز چیمہ نے بطور گورنر اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہوئے فیملی رجسٹرار سرٹیفکیٹ میں اپنی بہن کا اندراج کروایا۔ اینٹی کرپشن پنجاب نے سابق گورنر اور ان کی ہمشیرہ کو 25 مارچ صبح 10 بجے طلبی کا نوٹس جاری کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر شامل کرتے چلیں۔ سندھ میں کرونا وائرس بڑھنے لگا، شہریوں کو ماسک اور سماجی فاصلے کا مشورہ۔ کراچی سندھ میں کرونا کیسز میں روزانہ کی بنیاد پر اضافہ ہو رہا ہے، جس پر طبی ماہرین نے شہریوں کو چہرے پر ماسک لگانے اور سماجی فاصلہ اختیار کرنے کا مشورہ دیا۔ صوبائی حکومت صحت کے مطابق سندھ میں کرونا کے کیسز میں روزانگی کی بنیاد پر اضافہ ریکارڈ ہو رہا ہے۔ صوبہ میں کرونا کے مزید 69 مثبت کیسز کی تصدیق ہو گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سندھ میں 190 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، جس میں سے مثبت کی سز کی شرح 36.3% ریکارڈ ہوئی۔ اعداد و شمار کے مطابق صوبے بھر میں کرونا کے 17 مریض زیر علاج ہیں، جن میں سے 4 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے اور 1 مریض وینٹی لیٹر پر ہے۔ طبی ماہرین نے شہریوں کو ماسک اور سینیٹائزر استعمال کرنے کا مشورہ دیتے ہوئے ہدایت کی کہ مہلک وائرس سے بچاؤ کے لیے ہجوم والی جگہوں پر سماجی فاصلہ برقرار رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی اگلی اور آخری خبر آپ کے ساتھ شامل کرتے چلیں۔ سی ٹی ڈی کی بڑی کارروائی، کالعدم تنظیم کے 5 دہشت گرد گرفتار۔ لاہور، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سی ٹی ڈی نے دہشت گردی کے خدشات کے پیش نظر بڑی کارروائی میں کالعدم تنظیم کے 5 اہم دہشت گرد گرفتار کر لیے۔ سی ٹی ڈی پنجاب کے مطابق خفیہ اطلاعات پر گجرانوالہ ڈیرہ غازی خان میں کارروائی کی گئی، جن میں کالعدم تنظیم سے وابستہ عبدالمقید، عابد، وحید، گل زمان، رمضان اور اکرم کو گرفتار کر لیا گیا۔ دہشت گردوں کے قبضے سے بارودی مواد، خود کا جیکٹ بنانے کا سامان اور اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ کالعدم تنظیم سے وابستہ دہشت گردوں کی گرفتاری 33 مشتبہ افراد سے تفتیش کے دوران ممکن ہوئی۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سی ٹی ڈی پنجاب کے مطابق رواں ہفتے 420 کو ممکن آپریشن میں 66 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا۔ دہشت گردی میں ملوث شرپسند عناصر کو کافر کردار تک پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اپنے میزبان اور اپنے ہوسٹ اور اپنے دوست کو دیجیے اجازت۔ اس کے ساتھ ہی ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ آپ مجھے جو ہے فل سپورٹ کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹ کریں، تاکہ تمام آنے والی جو خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ اس لیے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ تمام آنے والی جو خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ کو دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر اور اس سے بھی اچھی خبروں کے ساتھ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ آپ نے بس میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اسے کمنٹ کرنا ہے، لائک کرنا ہے، تاکہ تمام جو ویڈیوز ہیں نئی آنے والی وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔